बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। फ़ौज का जो दूसरा बड़ा और अहम तरीन इदारा है कोर कमांडर्स के बाद, जो फोरम है फॉर्मेशन कमांडर्स का, उसकी आज एक कॉन्फ्रेंस हुई है और इस कॉन्फ्रेंस में बहुत ही अहम फैसले लिए गए हैं और बहुत सख्त ज़बान में बहुत ही अहम और सख्त पैगाम दिया गया है। इस एलामिया को जो ISPR की तरफ से जारी हुआ है, इसको पढ़कर लगता है कि चीज़ें आने वाले दिनों में, यानी वाज़े पता चलता है कि आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। और ये जो एलामिया है, ये ISPR की प्रेस रिलीज़ है, इससे बहुत सारे इशारे मिलते हैं। तो ये मैं आपके सामने रखता हूँ ज़रा, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि क्या होने जा रहा है। देखिए, आर्मी जो खबर आई है हमारे सामने, उसमें कहा गया है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत GHQ में फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है। इसमें कॉन्फ्रेंस में कोर कमांडर्स, पर्सनल स्टाफ ऑफिसर और पाक फौज के तमाम फॉर्मेशन कमांडर्स ने शिरकत की है। फोरम ने शोहदा की अजीम कुर्बानियों, जिनमें मुसल्लह अफवाज, कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान और जवान और सिविल सोसाइटी के शोहदा शामिल हैं, को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश किया। बिल्कुल सही है। फिर कहा गया कि रियासत पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज शोहदाए पाकिस्तान और इनके अहल खाना को एहतराम की निगाह से देखती हैं और इनकी लाजवाल कुर्बानियों को हमेशा सराहती हैं। यह आर्मी चीफ की तरफ से कहा गया है। फिर कहा गया कि पाकिस्तान की आवाम और मुसल्लह अफवाज का आपस में गहरा ताल्लुक है, जो कौमी सलामती में मरकजी हैसियत रखता है। फिर कहा गया कि मई की तकरीबात में अवाम की भरपूर शिरकत अफवाज पाकिस्तान और अवाम में गहरे ताल्लुक 25 मई की वाज़े अक्कासी करती हैं। यानी जो तकरीम शोहदा का जो दिन मनाया गया था 25 मई को, उसके हवाले से ये कहा गया है कि जिस तरह से अवाम ने उसमें शिरकत की है, ये गहरे अवाम और फौज के गहरे ताल्लुक की अक्कासी करता है। फिर कहा गया है कि कानून नाफिज करने वाले इदारों और सिक्योरिटी फोर्सेस पर पुरतशद्दुद हमले, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और सियासी सरगर्मियों को रोकने के बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद अवाम को गुमराह करना और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मुफादात का हुसूल है। अब यहाँ से असल बात शुरू होती है, जो मेरा ख्याल है कि बहुत अहम भी है। पहली बातें भी अहम है, लेकिन ये चीज़ें आइंदा के, अब यहाँ और इससे आगे जो बातें हुई हैं, ये आइंदा का पता देती हैं कि अब क्या होने जा रहा है। यानी कानून नाफिज करने वाले इदारों, सिक्योरिटी फोर्सेस पर पुरतशद्दुद हमले, इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियों और सियासी सरगर्मियों को रोकने के लिए बेबुनियाद इल्ज़ामात जो लगाए गए हैं, उसका मकसद यह है कि अवाम को गुमराह किया जाए और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मकासद हासिल किए जाएँ। मुल्क दुश्मन अनासिर और उनके हामी जाली और बेबुनियाद खबरों और प्रोपेगेंडे के जरिए मुआशरती तफरका और इंतशार पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। मुल्क दुश्मन अनासिर। अच्छा, अब देखिए, कौम के भरपूर ताउन में तमाम तर नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया जाएगा। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका ने यौम सियाह सानिया 9 मई के वाक़यात की सख्त तरीन मज़म्मत की है। बिल्कुल सही है और सभी कर भी रहे हैं। मज़मूम मकासद के हुसूल के लिए रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ नफरत परवान चढ़ाने और मुल्क में अफरा तफरी फैलाने वालों के खिलाफ घेरा तंग करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया है। ये है इंपॉर्टेंट बात, यह है अहम तरीन बात। क्या कहा गया है कि मज़मूम मकासद के हुसूल के लिए रियासत और रियासती इदारों के खिलाफ जो नफरत परवान चढ़ाने और मुल्क में अफरा तफरी फैलाने वाले जो लोग हैं, उनके खिलाफ घेरा तंग किया जाए। अभी आप समझ रहे थे कि जो पिछले दिनों में गिरफ्तारियां हुई हैं, जो शरपसंद अनासिर को या लोगों को गिरफ्तार किया गया है, वो तो आप समझ रहे हैं कि शायद वो सख्त तरीन दौर था, गुजर गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के और इस एलामे से लगता है कि जब कहा जा रहा है कि घेरा तंग करने की ज़रूरत पर जोर दिया गया है, तो इसका मतलब है कि आइंदा दिनों में मज़ीद गिरफ्तारियां होंगी, मज़ीद लोग पकड़े जाएंगे और ऐसे लोग जिनके कोई शवाहिद मौजूद हैं, उन पर मज़ीद जो है वो कार्रवाई होगी। और फिर कहा गया कि अब वक्त आ गया है कि इनके मनसूबा साजों और मास्टरमाइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाए। मास्टरमाइंड्स कौन है? मास्टरमाइंड्स जाहिर है, मास्टरमाइंड्स जो है वो मुबैना तौर पर जो इशारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमाओं की तरफ है, क्योंकि आम वर्कर्स जो पहले ही पकड़े गए हैं और जिनको पकड़ने का सिलसिला जारी है, वो तो मास्टरमाइंड नहीं है। मास्टरमाइंड जो हैं वो PDM भी ये बताती है हमें कि मास्टरमाइंड्स वो हैं जो तहरीक इंसाफ के सरकर्दा रहनुमा हैं। तो मास्टरमाइंड्स के कानून की गिरफ्त में, उनके खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत की जाएगी। शोहदा की यादगारों, जिनाउस की बेहुरमती करने वालों और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, जो कि आईन पाकिस्तान के तहत हैं, को जल्द इंसाफ के कटहरे मिलाकर कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाएगा। कॉन्फ्रेंस के शुरका का अज़्म। अब कॉन्फ्रेंस के शुरका ने कहा है कि आर्मी एक्ट के तहत कार्रवाई होगी।
یعنی مزید جو ہے وہ اس پر اگر کسی کو ڈاؤٹ تھا تو وہ کلیئر کر دیا گیا ہے، اگر کسی کو شک تھا تو وہ ختم کر دیا گیا ہے، اگر کوئی سمجھ رہا تھا کہ ایک ڈیبیٹ پیدا کر کے کہ آرمی ایکٹ کے خلاف بات کر کے کہ جی یہ نہیں ہونا چاہیے، اور ایسی آوازیں آ بھی رہی تھیں کہ اس کو نافذ العمل نہیں ہونا چاہیے، تو اگر کوئی یہ سمجھ رہا تھا تو اس کی تو کر دی گئی ہے جو غلط فہمی دور، اس کی غلط فہمی دور کر دی گئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ جناب آرمی ایکٹ اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اب کارروائی عمل میں لائی جائے گی، اور کافر کردار تک پہنچایا جائے گا ایسے لوگوں کو۔ پھر کہا گیا کہ بگاڑ پیدا کرنے کی اور فرضی انسانی حقوق کی خلاف، یہ بہت امپورٹنٹ لائن ہے، اس کو ذرا سنیے گا۔ فرضی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے پیچھے، یعنی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا جو شور مچا رہے ہیں اور ایک یعنی فرضی قسم کی چیز کر رہے ہیں کہ جی انسانی حقوق کی بڑی خلاف ورزیاں ہو گئی ہیں، اس کے پیچھے پناہ لینے والوں کی لینے کی تمام تر کوششیں بے سود ہیں۔ یہ جو شور مچا رہے ہیں کہ جی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، عالمی اداروں سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں کہ ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، شور مچا رہے ہیں کہ خواتین کے ساتھ بدسلوکی ہو رہی ہے، یہ جتنے لوگ جو کوششیں کر رہے ہیں یہ سب کوششیں بیکار ہیں، بے سود ہیں، اور یہ ان جو بگاڑ پیدا کرنے والے ہیں یہ ایسی کوششوں کے پیچھے نہیں چھپ سکیں گے، یہ پیغام دیا گیا ہے۔ پھر کہا گیا کہ کثرت سے جمع کیے گئے ناقابل تردید شواہد کو نہ جھٹلایا اور نہ ہی بگاڑا جا سکتا ہے۔ شواہد جمع کر لیے گئے ہیں اور ایسے شواہد کثرت سے موجود ہیں، اور ان شواہد کو جھٹلایا نہیں جا سکتا، ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے آرمی، اب آپ دیکھیں ملا کر دیکھیں، آرمی ایکٹ کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت کاروائی، ملٹری کورٹس کے اندر کاروائی، اور ناقابل تردید شواہد، یہ جب سب ملیں گے تو کیا ہوگا؟ سزائیں ہوں گی، سخت قسم کی سزائیں ہوں گی، اہم ترین لوگوں کو سزائیں ہوں گی۔ اچھا، مخالف قوتوں کے ناپاک عزائم کو مکمل طور پر ناکام بنانے کی راہ میں کسی بھی جانب سے رکاوٹیں کھڑی کرنے اور ابہام پیدا کرنے کی کوششوں کو آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ افواج پاکستان ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے کسی بھی قربانی سے دیگ نہیں کریں گے، شرکاء کے کانفرنس کے شرکاء کا عزم۔ اچھا، اب دیکھیں میں اس کو کس طرح سے دیکھتا ہوں۔ اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ اب مزید گرفتاریاں ہونے کا امکان ہے، مزید گرفتاریاں ہوں گی آرمی ایکٹ کے، یعنی آج اس کانفرنس اور اس اعلامیہ کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو گرفتاریوں کا سلسلہ ہے یہ اگلے فیز میں داخل ہونے لگا ہے، یہ اگلے فیز میں جا رہا ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ نئی گرفتاریاں ہوں گی، نہ صرف یہ بلکہ آرمی ایکٹ کے تحت جو کارروائی ہے اس کا باقاعدہ آغاز ہو جائے گا، اور یہ آج واضح کر دیا گیا ہے کہ چونکہ ناقابل تردید شواہد موجود ہیں تو اب اس کے خلاف کارروائیاں ہونے جا رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے، میں اس کو یوں سمجھ رہا ہوں کہ عمران خان پر سخت ترین وقت اب شروع ہونے والا ہے، اور عمران خان کی گرفتاری بھی عمل میں آ سکتی ہے، عمران خان کے خلاف ملٹری ایکٹ میں مقدمہ بھی چلایا جا سکتا ہے، اور وہ لوگ جو ابھی تک تحریک انصاف کے ساتھ ہیں اور انہوں نے کوئی پریس کانفرنس کر کے 9 مئی کے واقعات کی مذمت نہیں کی، ان سب لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے مزید آپریشن کو تیز کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ آج کی یہ پریس ریلیز ISPR کی پریس ریلیز یہ بتاتی ہے کہ زیرو ٹالرنس ہے اس معاملے میں، اور جو ابھی تک ہوا ہے وہ ایک فیز تھا، اور جو اب ہونے جا رہا ہے وہ اس کا دوسرا اور حتمی فیز ہے، یا ایک ایسا فیز ہے کہ جو اب سزاؤں کی طرف لے کر جائے گا، اور اس میں جو ہے وہ اب چیزیں، اب اس کے ڈیفرنٹ پہلو سیاسی بھی ہو سکتے ہیں، اس پر ہم پھر آنے والے دنوں میں یا آنے والی ویڈیوز میں بات کریں گے، کیونکہ اگر عمران خان کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی ہو جاتی ہے، ان کی گرفتاری ہوتی ہے، ان پر مقدمہ چلتا ہے، سزا ہو جاتی ہے، تو پھر پارٹی کو کون چلائے گا؟ شاہ محمود قریشی آج عمران خان سے ملے بھی ہیں، اس پر میں بعد میں آپ سے بات کروں گا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ نئی چیزیں بھی ہو رہی ہیں۔ تو شاہ محمود قریشی کیا پارٹی، رات میں نے ویلاگ میں آپ کو کہا بھی تھا کہ پاکستان تحریک انصاف جو شاید عمران خان کے بغیر ہی اب آگے چلے، اور اس کے لیے شاید شاہ محمود قریشی موزوں ترین بندے ہوں۔ تو اب ایک آنے والے دنوں میں ایک ایسا وقت لگ رہا ہے کہ جس میں پاکستان کی سیاست عمران خان کے بغیر اور ان کی غیر موجودگی میں، یا ان کے سیاسی منظرنامے سے ہٹنے کے بعد جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہوگی، اور اس میں دیکھیں کہ کس کی صورت کیا ہوتی ہے۔ تو فی الحال میں اتنی ہی بات کرنا چاہتا ہوں، اور باقی جو ہے وہ چیزیں جو آج ڈیولپمنٹ، بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس 2-3 آج ہوئی ہیں، اس پر پھر رات میں بات کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔